बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। यकीनन तमाम ही हम्द अल्लाह के लिए है। हम उसकी हम्द बयान करते हैं, उसी से मदद तलब करते हैं और अपने गुनाहों की मग़फ़िरत मांगते हैं। नफ्स अम्मारा और बुरे आमाल के शर से उसकी पनाह चाहते हैं। जिसे अल्लाह हिदायत अता फरमाए उसे कोई गुमराह नहीं कर सकता, और जिसे वो गुमराह कर दे उसका कोई हादी नहीं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं गवाही देता हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। अल्लाह ताला आप पर, आपकी आल पर ढेरों रहमतें और सलाम नाज़िल फरमाए, आमीन। अल्लाह ताला इस वीडियो को देखने वाले मेरे तमाम भाइयों बहनों की ज़िंदगी में बरकत अता फरमाए, रिज़्क़ में इजाफ़ा फरमाए और कभी दुख तकलीफ़ या गम का सामना ना करना पड़े, आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। दोस्तों, आप भी कमेंट सेक्शन में आमीन ज़रूर लिखें। क्या पता आपके आमीन कहने से अल्लाह ताला हमारी दुआएं कबूल फरमा ले, तो आमीन लिखना ना भूलें। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम हज़रत ज़ुल्किफ़ल अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान करेंगे, लिहाजा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अपना ईमान ताज़ा करने के साथ साथ अपने दोस्त अहबाब के साथ भी इसे शेयर कर दीजिएगा। नाजरीन, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराहे करम हमारा चैनल इश्क़ मुस्तफ़ा सब्सक्राइब कर दीजिए। यहाँ आपको बिल्कुल मज़ेदार इस्लामी तारीख़ और दुनिया भर के दिलचस्प वाक़यात पर हमारी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाज़रीन, कुरान करीम में हज़रत ज़ुल्किफ़ल अलैहिस्सलाम का जिक्र दो मकामात पर आया है। अल्लाह ताला सूरत अल-अंबिया में फरमाता है, व इस्माईला व इदरीसा व ज़ुल्किफ़्ली कुल्लुम मिनस्साबिरीन व अदख़लनाहुम फ़ी रहमतिना इन्नहुम मिनस्सालिहीन, आयत 85-86। और सूरत उस-साद में इरशाद है, वज़्कुर इस्माईला वल यसअ व ज़ुल्किफ़्ली कुल्लुम मिनल अख़यार। नाजरीन, हज़रत ज़ुल्किफ़ल अलैहिस्सलाम का जिक्र दो मरतबा हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के किस्से के बाद आया है। शायद इसी वजह से बाज़ मुफस्सिरीन ने उन्हें हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का फ़र्जंद बताया और उनका नाम बशर बिन अय्यूब लिखा, जबकि ज़ुल्किफ़ल उनका लक़ब था। हज़रत शाह अब्दुल क़ादिर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ज़ुल्किफ़ल अलैहिस्सलाम हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के बेटे थे, मगर अक्सर मुफस्सिरीन के नज़दीक आप अल्लाह ताला के नबी थे जो बनी इसराइल में मबऊस हुए। शुरू में हज़रत यल्सा अलैहिस्सलाम के खलीफा थे, बाद में नबूवत से सरफराज हुए। अहादीस मुबारका में आपसे मुताल्लिक कुछ मनकूल नहीं। तौरात और इंजील भी तफसील से खामोश हैं। तवारीख़ में भी सन्नाटा है, शायद इसलिए कि उनकी बसात के दौर में बनी इसराइल में कोई ख़ास वाक़या पेश ना आया हो जो इबरत, बसीरत या मौजज़े का पहलू रखता हो। कुरान करीम में आम तौर पर साबिका अंबिया के हालात इसलिए बयान होते हैं कि अहले अक्ल दानिश को इबरत हासिल हो, जैसा कि सूरत हूद में इरशाद है, ए नबी, हम साबिका अंबिया के हालात इसलिए बयान करते हैं कि तुम्हारा दिल मुतमईन हो और मोमिनों के लिए नसीहत व इबरत हो। नाजरीन, हज़रत ज़ुल्किफ़ल अलैहिस्सलाम के बारे में मुफस्सिरीन की मुख्तलिफ आरा हैं। बाज़ इनकी नबूवत के कायल हैं, बाज़ विलायत के। इमाम इब्न जरीर रहमतुल्लाह अलैह ने तवक्कुफ़ इख्तियार किया, जबकि हाफिज़ इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि कुरान में इनका जिक्र अंबिया के साथ और तारीफ़ के कलिमात के साथ आना इस बात की दलील है कि वो अल्लाह के बरगुज़ीदा नबी थे। अक्सर मुफस्सिरीन इसी राय की तायद करते हैं, मगर बाज़ का ख्याल है कि वो नबी नहीं बल्कि अदलो इंसाफ करने वाले दानिशमंद शख्स थे। मशहूर मुफस्सिर हज़रत मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि वो नबी नहीं बल्कि नेक और सालेह इंसान थे। यहूदियों का दावा है कि ज़ुल्किफ़ल अलैहिस्सलाम हज़रत हिज़कील अलैहिस्सलाम का लक़ब है, जो नबी थे और बनी इसराइल की असीरी के ज़माने में बाबुल भेजे गए। बाइबल के मुताबिक जब बख्ते नसर ने यरूशलेम पर हमला किया तो हज़ारों यहूदियों को कैदी बनाकर इराक ले गया और दराए खाबोर के किनारे तल अबीब नाम की बस्ती बसाई। वहाँ हज़कील अलैहिस्सलाम को नबूवत अता हुई, इसलिए बाइबल में हज़कील मौजूद हैं, मगर ज़ुल्किफ़ल के सिलसिले में खामोश है। नाजरीन, ज़ुल्किफ़ल का लफ्ज़ी मायनी साहिब हिस्सा है, मगर एक मायनी हक़ को इंसाफ के साथ कफालत करने वाला भी है। हज़रत मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह से मरवी है कि हज़रत ज़ुल्किफ़ल नेक और साले इंसान थे। वो अपनी कौम की किफ़ालत करते और हक़ व इंसाफ पर फैसले करते थे, इसलिए कौम ने उन्हें ज़ुल्किफ़ल कहना शुरू कर दिया। एक रिवायत है कि आप अपनी कौम के मजहबी रहनुमा और अल्लाह के नबी थे। तमाम मामलात की निगरानी और किफ़ालत हक़ व इंसाफ के तकाजे के मुताबिक करते थे, जिससे कौम बहुत खुश थी, इसीलिए उन्हें ज़ुल्किफ़ल कहना शुरू किया। बाज़ कहते हैं कि आप हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के बेटे थे। एक शख्स की ज़मानत लेकर कई साल कैद सहन की, इसीलिए ज़ुल्किफ़ल कहलाए। एक और रिवायत के मुताबिक मुल्क शाम का बादशाह आपकी बुजुर्गी, मामला फ़हमी, पाकीज़ा अखलाक, शीरीं कलाम और नफीस आदाब की वजह से आपको पसंद करता था।
آپ اس کے دربار میں آسانی سے جاتے اور وہ مذہبی معاملات میں آپ سے مشورہ کرتا، مگر وہ بنی اسرائیل سے عداوت رکھتا تھا۔ ایک بار اس نے بنی اسرائیل کے کئی مذہبی رہنماؤں کو قید کر ان کے قتل کا حکم دے دیا۔ حضرت ذوالکفل کو علم ہوا تو بادشاہ کے دربار میں پہنچے اور درخواست کی کہ ان کو قتل کرنے کے بجائے مجھے سونپ دیں، میں ان کی اصلاح کروں گا۔ بادشاہ نے قیدیوں کو آپ کے حوالے کر دیا۔ آپ انہیں اپنے گاؤں لے آئے، کئی دن مہمان رکھا، عزت و احترام کا سلوک کیا، پھر رہا کر دیا۔ جب یہ رہنما اپنی قوم میں لوٹے تو انہوں نے آپ کو ذوالکفل کے نام سے یاد کیا اور بنی اسرائیل نے بھی یہی نام رکھا۔ بعض مفسرین کہتے ہیں کہ آپ نے حضرت یوسیٰ علیہ السلام کے خلیفہ کی حیثیت سے عہد کیا تھا کہ ان کی غیر موجودگی میں بنی اسرائیل کی کفالت کروں گا، شریعت موسوی کی پیروی اور تورات پر عمل کی ترکین کروں گا، اسی لیے ذوالکفل کہلائے۔ ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ سے ایک قصہ نقل کیا ہے اور ابن ابی حاتم نے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے ملتے جلتے آثار نقل کیے ہیں۔ ان کی سند منقطع ہے۔ بہرحال حضرت مجاہد رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا، جب حضرت جوسیہ علیہ السلام بوڑھے ہو گئے تو خواہش ظاہر کی کہ کاش مرنے سے پہلے کسی نیک شخص کو خلیفہ مقرر کر دیتا تاکہ میرے بعد دین کے تمام معاملات سنبھال سکے اور میں اس کی تربیت بھی کر دیتا۔ ایک دن آپ نے بنی اسرائیل کو جمع کیا اور فرمایا، اے لوگو، میں بوڑھا ہو چکا ہوں، اپنی حیات میں تم میں سے کسی صالح شخص کو خلیفہ بنانا چاہتا ہوں، مگر 3 شرائط پر۔ ایک، دن میں روزہ رکھے، رات کو اللہ کی عبادت میں مشغول رہے، غصہ نہ آئے۔ مجلس میں سناٹا چھا گیا۔ اچانک ایک کونے میں بیٹھا عام شخص کھڑا ہوا اور بولا، میں تینوں شرائط پر پورا اتروں گا۔ حضرت یوسیٰ نے شرائط دہرائیں اور پوچھا، سچ میں؟ اس نے کہا، جی ہاں۔ آپ نے کوئی جواب نہ دیا اور مجلس برخاست کر دی۔ اگلے دن پھر سوال دہرایا، مجموعہ خاموش۔ وہی شخص کھڑا ہوا اور عہد کیا۔ حضرت یوسیٰ نے اسے خلیفہ بنا لیا۔ یہی حضرت ذوالکفل علیہ السلام تھے۔ ابلیس مجلس میں موجود تھا۔ اس نے اپنے قارندوں کو حکم دیا کہ ذوالکفل کو راہ راست سے ہٹاؤ، مگر سب ناکام ہوئے۔ آخر ابلیس نے خود ذمہ لیا۔ حضرت ذوالکفل کا دوپہر کو تھوڑی دیر قیلولہ کا دستور تھا۔ ایک دوپہر ابلیس بوڑھے فقیر کے بھیس میں پریشان حال پہنچا۔ آپ ابھی لیٹے ہی تھے کہ دروازہ کھٹکھٹایا۔ آپ نے پوچھا، کون؟ ابلیس بولا، ایک مظلوم بوڑھا، انصاف کے لیے حاضر ہوں۔ دروازہ کھولا تو کمزور شخص نظر آیا۔ بات شروع ہوتے ہی شیطان نے اپنی قوم کے ظلم کی جھوٹی داستان شروع کر دی۔ اتنا طول دیا کہ آرام کا وقت نکل گیا۔ آپ نے تسلی دی، شام کو مجلس عدالت میں آنا، دادرسی ہوگی۔ شیطان چلا گیا۔ شام کو آپ انتظار کرتے رہے، وہ نہ آیا۔ صبح بھی نظریں تلاش کرتی رہی۔ دوپہر کو پھر دروازہ کھٹکھٹایا۔ آپ نے نرمی سے کہا، مجلس میں بلایا تھا، کیوں نہیں آئے؟ بولا، قوم خبیث ہے، پتہ چلا تو ڈر گئے، حق دینے کا وعدہ کیا مگر پھر مکر گئے۔ آپ نے کہا، شام کو آ جانا۔ پھر باتوں میں الجھا کر قیلولہ نہ کرنے دیا۔ شام کو پھر نہ آیا۔ 2 دن بغیر آرام کے آپ پر نیند کا غلبہ تھا۔ تیسرے دن گھر والوں سے کہا، آج قیلولے میں دروازہ ہرگز نہ کھولنا، مگر بوڑھا پھر آیا۔ گھر والوں نے منع کیا۔ بولا، خلیفہ نے خود بلایا ہے۔ گھر والوں نے دروازہ نہ کھولا۔ شیطان نے شیطانی عمل سے اندر داخل ہو کر کمرے پر دستک دی۔ آپ نے دروازہ کھولا تو بوڑھا کھڑا تھا۔ پوچھا، منع کیا تھا نا؟ گھر والوں نے قسم دی، ہم نے نہیں کھولا، سب بند ہیں۔ نظریں دوڑائیں تو واقعی سب بند تھے۔ بوڑھے کو غور سے دیکھا تو حقیقت کھل گئی۔ فرمایا، اے اللہ کے دشمن، تو ابلیس ہے؟ بولا، ہاں میں ابلیس ہوں۔ تم نے میرے چیلوں کو عاجز کیا، مجھے بھی تھکا دیا۔ چاہتا تھا غصہ دلا کر عہد توڑواؤں، مگر خود ناکام رہا۔ یہ حوالہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کا ہے۔ ناظرین، خلاصہ یہ کہ حضرت ذوالکفل علیہ السلام حضرت یلیسا کے خلیفہ اور اللہ کے ولی تھے۔ ہو سکتا ہے خاص اعمال کی بنا پر انبیاء کے ساتھ ذکر ہو، یا شروع میں خلیفہ تھے، بعد میں نبوت عطا ہوئی۔ یہ حوالہ معارف القرآن جلد 6 صفحہ 220 میں ہے۔ امام طبرانی کے مطابق آپ 75 سال میں وفات پائے، بعض نے 95 سال لکھا۔ دمشق میں جبل قاسیون پر آپ کا مزار ہے، جہاں ہزاروں زائرین آتے ہیں۔ عراق وغیرہ میں بھی مزارات منسوب ہیں، واللہ عالم۔ دوستو، امید ہے قصہ پسند آیا۔ ویڈیو پسند آئی تو شیئر کریں۔ حوصلہ افزائی کے لیے کمنٹ میں مکمل یا کمپلیٹ ضرور لکھیں۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی واقعے اور دلچسپ ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے عشق مصطفیٰ۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔